मेटा या माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी टेक कंपनियों के दरमियान 3D वर्ल्ड बनाने का मुकाबला जारी है। इस डिजिटल वर्ल्ड को मेटावर्स के बेहतरीन वर्जन के तौर पर देखा जा रहा है। डिजिटल दुनिया में एवेटार्स पहले से ही हमारे ट्विन का किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन अब वो हकीकी दुनिया में भी अपना रास्ता तलाश करने लगे हैं। एवेटार्स हमारी रोजमर्रा की जिंदगी को किस तरह तब्दील कर रहे हैं, आइए जानते हैं। क्या आप जानते हैं कि मेटावर्स 80 की दहाई से मौजूद है? हेनरी एक इंसान है, वो सिर्फ आपको कंट्रोल कर रहा है। ठीक है, मेरा ख्याल है कि शायद मैं वाकई वैलेंटिनो हूँ। ऑनलाइन गेम हैबिटाट में खिलाड़ी एक ऐसे कैरेक्टर को कंट्रोल करते हैं जो वर्चुअल वर्ल्ड में आज़ादाना तौर पर मूव कर सकता है। ये वर्चुअल कम्युनिटी की पहली कोशिश थी। यहाँ लोग एवेटार के जरिए आपस में बातचीत कर सकते थे। आज के दौर में मेटा वर्ल्ड्स और एवेटार्स वर्सेटाइल हो गए हैं। ये नए लाइफस्टाइल की बुनियाद है। डिजिटल दुनिया, मेटावर्स, AR, VR और AI जैसी नित नई ऐजादात और 5G जैसे टेक्नोलॉजिकल स्टैंडर्ड्स की बदौलत आने वाले वक्त में बड़ी कामयाबी समेटने की सलाहियत रखती है। मार्क ज़करबर्ग ये यकीन दिलाने की कोशिश करते हैं कि मेटावर्स उनका प्रोडक्ट है। उन्होंने तो अपनी कंपनी का नाम भी बदल दिया है। ये उनका मेटावर्स है। गेमिंग की दुनिया में इस तरह के कॉन्सेप्ट्स कई सालों पहले से मौजूद हैं। डिजिटल अशिया की खरीदो फरोख्त की पेशगोई भी कई साल कबल कर दी गई थी। दरअसल मेटावर्स का मकसद लोगों को कनेक्ट करना है। मेटावर्स सोशल मीडिया का एवोल्यूशन है। यहाँ आप एक वर्चुअल मकाम पर अपने पसंदीदा फनकारों के कॉन्सर्ट्स भी इंजॉय कर सकते हैं। आप एवेटार्स के जरिए अपने किसी दोस्त के साथ ऑनलाइन शॉपिंग पर भी जा सकते हैं। VR और AR ग्लासेस की मदद से घर बैठे बहुत से काम किए जा सकते हैं। मेटावर्स फोन और टैबलेट्स के मौजूदा इकोसिस्टम को तब्दील कर देगा। मौजूदा दौर में हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के जरिए मालूमात हासिल कर रहे होते हैं, लेकिन आने वाले वक्त में आईवेयर के जरिए मालूमात तक रसाई हासिल करना मुमकिन होगा। कल मैं अपने कुछ साथियों के साथ एक वर्चुअल मीटिंग में मौजूद था। मैं इस मीटिंग में ग्रीन एलियन अवतार के तौर पर पेश हुआ और उसका तजुर्बा किया। VR चैट में नॉर्मल अवतार के तौर पर पेश होना अब नॉर्मल समझा जाता है। वर्चुअल स्पेस में भी अवतार को अपने जैसा क्यों बनाया जाए? यहाँ तो आपके पास मुख्तलिफ ऑप्शंस मौजूद हैं, आप जो चाहें बन सकते हैं। मेटावर्स एक ऐसी जगह है जहाँ कोई लिमिट्स या बाउंड्रीज नहीं है। बहुत से लोग मेटा के होराइजन वर्ल्ड्स या माइक्रोसॉफ्ट के मैश को पैसा कमाने के प्लेटफॉर्म के तौर पर भी देखते हैं। ये मुख्तलिफ इक़्तिसादी सरगर्मियों में सहूलत फराहम करेगा। लोग मेटावर्स में मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के ज़रिए पैसे कमाएंगे। ये एक ऐसी जगह है जहां मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ को बेहतर अंदाज में किया जा सकता है। हकीकी दुनिया की तरह मेटावर्स का लाइफस्टाइल भी तब्दील हो जाएगा। मेटा का दावा है कि मेटावर्स के जरिए यूरोप में 10,000 मुलाजमतें पैदा होंगी। लेकिन मेटावर्स ने अभी तक खुद को गेम्स और प्रोफेशनल एप्लीकेशंस के अलावा मेन स्ट्रीम कल्चर का हिस्सा नहीं बनाया। दूसरी जानिब चंद एवेटार्स कल्ट का दर्जा हासिल कर चुके हैं, जिसके बायस वर्चुअल और फिजिकल वर्ल्ड के दरमियान फ़र्क कम हो गया है। अब तो लिल मिकेला या किम जोलो जैसे वर्चुअल इन्फ्लुएंसर्स भी इंस्टाग्राम पर डिफरेंट प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज करते हैं। यही नहीं बल्कि अब तो एवेटार्स पॉप स्टार्स की भी जगह ले रहे हैं। जापानीज सिंगिंग एवेटार हट्सुने मिकू को किसी इंसानी जिस्म की ज़रूरत नहीं, बल्कि वो एवेटार की शक्ल में भी लोगों को महसूस कर सकती है। ये एवेटार्स का उरूज है। टोक्यो में मुनक्किदा एक कॉन्सर्ट में हजारों जापानी शायकीन हट्सुने मिकू की परफॉर्मेंस पर झूम रहे हैं, ये जानते हुए भी कि गुलकारा हकीकत में एक इंसान नहीं है। हट्सुने मिकू के डांस स्टेप्स बराह रास्त नहीं, बल्कि इन स्टेप्स को कंप्यूटर के जरिए प्रोग्राम किया गया है। ये डांस स्टेप्स पहले हकीकी डांसर्स की जानिब से पेश किए गए, जिन्हें मोशन कैप्चर के जरिए एवेटार में मुंतकिल किया गया। 15 साल बाद भी शायकीन इस वर्चुअल एवेटार को एक हकीकी पॉप स्टार की परफॉर्मेंस की तरह एंजॉय करते हैं। हट्सुने मिकू की शोहरत ने उनके अपने डेवलपर्स को भी हैरान कर दिया है। मुझे ऐसी कामयाबी की तवक्को नहीं थी, लेकिन ये अंदाज़ा था कि ये एक गैर मामूली सॉफ्टवेयर होगा। मुझे ये उम्मीद थी कि लोग इसे इस्तेमाल करने के लिए बेताब होंगे। इब्तिदाई तौर पर कंपनी ने अपने वोकलॉइड सॉफ्टवेयर के लिए मसनूई आवाज़ तैयार करने का मंसूबा बनाया। मज़कूरा सॉफ्टवेयर को मौसीकी में मसनूई आवाज़ें शामिल करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें मौजूद एक एडिटिंग इंटरफेस फनकारों को धुन, पिच और दीगर पैरामीटर्स एडजस्ट करने में मदद फराहम करता है।
اس میں موجود وائس ٹمبر اسے دوسرے سافٹ ویئر سے منفرد بناتا ہے۔ ہم نے مختلف کلچرز کو مد نظر رکھتے ہوئے ووکیلائٹ کو ٹیون کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ اسے مزید خوشگوار بنا سکیں۔ یہ سٹائل کافی پاپولر تھا۔ سن 2000 کے وسط میں کمپنی کو اندازہ ہوا کہ شائقین خواتین ایواتار کے ووکیلائڈز میں زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں، لیکن ان سب کے بیچ ہٹسونے میکو کے کردار کو بھلایا نہیں جا سکتا۔ اس نام کا مطلب مستقبل کی پہلی آواز ہے، جس کے چرچے برسوں قبل سے ہیں۔ ہٹسونے میکو کی آواز کی مدد سے 1 لاکھ سے زائد دھنیں تیار کی گئی۔ ان میں سے کچھ دھنیں واقعی ہٹ ہوئی، یہاں تک کہ ہٹسونے میکو کے لیے ایک اوپرا بھی لکھا گیا کہ چیرو شیبویا کی جانب سے کمپوز کیا گیا۔ دی اینڈ نامی اوپرا ٹوکیو اور پیرس میں فیچر کیا گیا۔ آخر اس ایواتار اوپرا کو بنانے کے لیے انہیں کس چیز نے متاثر کیا تھا؟ اس کا ایک ثقافتی پس منظر ہے۔ جدید ٹیکنالوجی اور اوٹاکو کلچر بہت پہلے سے موجود ہے۔ عام طور پر اس قسم کے کلچر کو روایتی اوپرا سے مکس نہیں کیا جاتا۔ میں ان دو بالکل مختلف کلچرز کو آپس میں مکس کرنا چاہتا تھا اور یہ میرے لیے بہت ایکسائٹنگ تھا۔ کیا ایواتار جیتے جاگتے لوگوں کی طرح ہوتے ہیں؟ اور اگر ہاں تو کیا وہ مر سکتے ہیں؟ ہٹسونے میکو ان جوابات کو تلاش کر رہی ہے۔ میں صرف گانا گا سکتی ہوں اور شاید بہت جلد میں یہ بھی نہ کر سکوں۔ کیا اس کا مطلب ہے کہ میں مر جاؤں گی؟ وہ انسان نہیں ہے، لیکن وہ کہتی ہے کہ میں ایک دن مر جاؤں گی۔ وہ یہ بات بار بار دہراتی ہے۔ لوگوں کو معلوم ہے کہ وہ انسان نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنی موت سے متعلق بات کر سکتی ہے۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ موت اصل میں کیا ہے۔ ایک ایسی ایواتار گلوکارہ جو اپنی موت سے متعلق بات کرتی ہے، یہ بڑی عجیب بات نہیں؟ یہ ڈیجیٹل ایواتارز ہمیں اپنے عزیز رشتہ داروں کی موت کا غم بھلانے میں بھی مدد کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب پر موجود جنوبی کوریا کی اس ویڈیو کو اب تک لاکھوں افراد دیکھ چکے ہیں۔ شنگشی سنگ نے VR چشموں کی مدد سے اپنی فوت شدہ بیٹی ناجون سے ملاقات کی اور اسے دوبارہ الوداع کہا۔ لیون، تم کیسی ہو؟ ماں نے تمہیں بہت یاد کیا۔ یہ بات میرے لیے تھوڑی پریشان کن بھی ہے۔ ویو اسٹوڈیوز نے ریکارڈنگز اور ویڈیوز کا استعمال کرتے ہوئے اس کی آواز کو بنایا۔ مختلف ڈیٹا کا استعمال کرتے ہوئے کمپیوٹر کے ذریعے بچی کے چہرے اور جسم کو اینیمیٹ کیا گیا اور اسے ایک ڈیجیٹل شکل دی گئی۔ ملاقات کے بعد ماں نے کہا کہ اسے اپنی بیٹی کو دوبارہ دیکھ کر اچھا لگا۔ ایک ماں کے لیے یہ بہت منفرد بات تھی کہ ایک ایسے ورچوئل پارک میں اپنی بیٹی سے ملے اور اسے دوبارہ الوداع کہے جہاں وہ حقیقی زندگی میں بھی اس کے ساتھ وقت گزار چکی ہے۔ یہ واقعی بہت پرسکون تھا، لیکن دوسری جانب یہ ہمارے غموں کو ہمیشہ تازہ رکھنے میں بھی اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ کسی بھی غم کی مسلسل یاد دہانی سے اسے بلانا مشکل ہو سکتا ہے۔ یہ دراصل ایک تجربہ ہے۔ ابھی ہمیں یہ اندازہ نہیں ہے کہ اس عمل سے کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ جرمن مصنف ہانس بلاک اور شریک مصنف مورٹس ریزیوک ڈیجیٹل امورٹلٹی پہ کام کرنے والے مختلف افراد سے ملاقات کر چکے ہیں۔ ان کی کتاب کا نام دی ڈیجیٹل سول ہے۔ ڈیجیٹل امورٹلٹی سے مراد ہے کہ انٹرنیٹ صارفین کی جانب سے موصول ہونے والے آن لائن ڈیٹا کی مدد سے ایک ڈیجیٹل سول بنانا ممکن ہے۔ دنیا بھر میں موجود بڑی بڑی کمپنیاں بھی یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ الگورتھم اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے کسی بھی شخص کے رویے کا پتہ لگا کر اس کی پروفائل بنائی جا سکتی ہے، جو اس کے مرنے کے بعد بھی محفوظ رہے گی۔ ان کمپنیوں کے مطابق وسیع ڈیٹا کے ذریعے مختلف شخصیات کے بارے میں پتہ لگانا بہت آسان ہوتا ہے۔ اسٹینفورڈ یونیورسٹی اور یونیورسٹی آف کیمبرج کی ایک تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ صرف 10 لائکس کے ساتھ الگورتھم ہماری شخصیت کو ہمارے کلیگ سے بہتر سمجھ سکتا ہے، جبکہ 300 لائکس کے بعد یہ ہمیں ہمارے پارٹنر سے بھی بہتر سمجھنے لگتا ہے۔ تو کیا ایواتار ہماری موت کے بعد بھی ہمیں ریپرزینٹ کر سکتے ہیں؟ چند کمپنیاں اس بات کی قائل ہیں اور ایسے چیٹ باٹس پر کام کیا جا رہا ہے جو مرنے والوں اور دنیا میں موجود ان کے پیاروں کے درمیان ورچوئل بات چیت کو ممکن بنا سکے۔ امریکی کمپنی ہیئر آفٹر بولنے والے ایواتارز آفر کرتی ہے۔ مصنوعی ذہانت کے ذریعے ایک ایسا چیٹ باٹ تیار کیا جاتا ہے جسے آپ کی فیملی وائس اسسٹنٹ یا پھر ایپ کے ذریعے ایکسس کر سکتی ہے۔ آپ صرف مرنے والی کی زندگی کے متعلق ایک سوال پوچھیں اور باٹ ان کی آواز میں جواب دے گا۔ کیا آپ اس وقت اپنی زندگی میں کسی بڑے چیلنج کا سامنا کر رہے ہیں؟ ہاں،
کبھی کبھی آپ کو ایک نظریے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اے آئی اور ایواتارز کے ذریعے ہم شاید ابدی زندگی کے قدیم خواب سے کہیں زیادہ قریب ہو سکتے ہیں۔ یہ ایک نعمت ہے یا پھر زحمت؟ آپ میٹاورس اور ایواتار کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ ہمیں کامنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔